अस्सलाम वालेकुम। मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत खूबसूरत रिश्ता है जो कि अल्लाह ताला को भी पसंद है, क्योंकि ये एक ऐसा हलाल रिश्ता है जिसमें एक दूसरे का लिबास करार दिया गया है। लेकिन आजकल हमारे जो हालात चल रहे हैं इनमें इस रिश्ते में इतने क्लैशेस आ गए हैं, इतनी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं कि जिनको सुलझाना मुश्किल होता है, जिसमें ज़्यादातर ख़वातीन को गिला होता है अपने हस्बैंड से कि वो उनको टाइम नहीं दे पाते। और दूसरी बात जो बहुत ज़्यादा बॉदर करती है वो ख़वातीन को, वो ये है कि हस्बैंड्स जो हैं वो हमारी रिस्पेक्ट नहीं करते, हमारी तज़लील करते हैं। जिसको भी ये बात फील होती है वो ये बात जहन में रख लें कि इंसान वही चीज़ दूसरों को देता है जो उसके पास होती है। जिसके अंदर रिस्पेक्ट नहीं है वो कभी भी दूसरे को रिस्पेक्ट नहीं दे सकता। अक्सर ख़वातीन को ये शिकायत होती है कि हमारे हस्बैंड्स हमें टाइम नहीं देते, हमें इम्पोर्टेंस नहीं देते, हमारी कोई वैल्यू नहीं उनकी नज़र में, और ये बात वो बार बार अपने हस्बैंड से कहती हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो अपने हस्बैंड से ये सब कुछ कहना छोड़ दें। ये सब बातें करके आप खुद अपनी वैल्यू कम कर रही होती हैं। और एक नेचुरल सी बात है, जब आप किसी शय के पीछे जाते हैं तो वो आगे ही भागती है। आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा कि वो लोग जो मोहब्बत में या किसी भी वजह से आपके पीछे पड़े रहते हैं, आप उनको चिपकू समझते हैं, उनसे पीछा छुड़ाना चाहते हैं। अब ज़रा सोचें कि उस हस्बैंड को क्या फ़ील होता होगा जिसकी बीवी हर वक्त उस पर मुसल्लत रहना चाहती है। देखिए, हर इंसान को अपनी पर्सनल स्पेस चाहिए होती है। हस्बैंड वाइफ का तो रिलेशनशिप ही ऐसा है कि जिसमें स्पेस होना बहुत ज़रूरी है, वरना सफोकेशन होने लगती है। खुद को किसी प्रोडक्टिव चीज़ में बिज़ी रखें, यानी कि टीवी, फ़ोन एक्सेट्रा कुछ भी यूज़ कर लें। अगर आपको ये वेस्ट ऑफ टाइम लगता है तो कुछ ऐसा करें कि आप सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करें, अपनी वैल्यू खुद बनाएं, खुद को इस मकाम पर लेकर जाएं कि दुनिया आपको वैल्यू करे, आपके हस्बैंड भी फिर आपको वैल्यू करेंगे। हमारी सोसाइटी में जब लड़की को ये बताया जाता है कि उसकी ज़िंदगी का मकसद शादी करना है और उस इंसान और उस शादी को निभाना है, तो बस फिर वो लड़की अपनी समझ के मुताबिक उस रिश्ते को बचाने की कोशिश में लगी रहती है, कभी समझदारी से, कभी गुस्से वाली बातों से। तो ये सब कुछ करके वो अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रही होती है, क्योंकि उसके लिए तो कुल कायनात उसका हस्बैंड ही होता है ना, और पूरी ज़िंदगी उसकी अपने हस्बैंड के गिर्द तवाफ़ करते गुजर जाती है, क्योंकि उसने तो खुदा समझ लिया होता है उस हस्बैंड को। जब आप खुदा बना लेते हैं किसी और को, तो अल्लाह आपको दिखाता है कि जिसे तुम खुदा समझ रहे हो वो मेरा ही बनाया हुआ इंसान है। अपने हस्बैंड को उतनी ही अहमियत दें जितनी देनी चाहिए, जितनी अल्लाह ने कुरान पाक में बताई है, ना ही उससे कम, ना ही उससे ज़्यादा। हमें ना एक्चुअली बैलेंस करना ही नहीं आता। हम अपने नफ्स के ग़ुलाम बन जाते हैं। जब हम अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना सीख लेंगे, अपनी इमोशंस को कंट्रोल करना सीख लेंगे, तो हमारी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा आसान हो जाएगा। शादी हमारी ज़िंदगियों का बहुत अहम हिस्सा तो है, लेकिन पूरी ज़िंदगी नहीं है ये। दूसरी बात जो बहुत ज़्यादा बॉदर करती है ख़वातीन को, वो ये है कि हमारे हस्बैंड्स हमारी रिस्पेक्ट नहीं करते, हमारी तज़लील करते हैं। जिसको भी ये बात फ़ील होती है वो ये बात जहन में रख ले कि इंसान वही चीज़ दूसरों को देता है जो उसके पास होती है। जिसके अंदर रिस्पेक्ट नहीं है वो कभी भी दूसरे को रिस्पेक्ट नहीं दे सकता। तो आपने अपनी पर्सनैलिटी को इतना स्ट्रॉन्ग बनाना है कि किसी को वो पावर ही ना दें कि वो आपकी इंसल्ट कर सके। किसी के कुछ भी कहने से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आपको खुद पता होना चाहिए कि आप क्या हैं। आपके पास अपना सपोर्ट सिस्टम भी ज़रूर होना चाहिए। कुछ ऐसे फ्रेंड्स आपकी लाइफ में होने चाहिए कि उनके साथ आप कहीं बाहर जाएं तो अच्छा फील करें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सारी चीज़ें उनके साथ डिस्कस करें। किसी के साथ भी कुछ शेयर करने की ज़रूरत नहीं। कोई कुछ नहीं कर सकता आपके लिए सिवाय एक इंसान के, जो एक मेंटोर हो, जिससे आपको लगता है कि हाँ, ये हमारी प्रॉब्लम्स का सलूशन दे सकता है। हमें उससे शेयर करना चाहिए, उससे शेयर कर लें, वरना अल्लाह ही काफ़ी होता है। वरना किसी और को बताने का कोई फ़ायदा भी नहीं होता। बस जब भी कभी आपके हस्बैंड आपको डिसरिस्पेक्ट करें, गुस्से में हों, आपको बुरा भला कह रहे हों, चाहे गलती किसी की भी हो, आपने उस वक्त तो रुक जाना है
اور بعد میں اچھا سا ٹائم دیکھ کر آپ نے ریئلائز ضرور کروانا ہے کہ انہوں نے جو کہا جو کیا وہ غلط تھا. اگر آپ کی غلطی ہو تو آپ نے سوری یا ایکسکیوز ضرور کرنا ہے اپنے طریقے سے, اچھے طریقے سے. یہ ضرور کہنا ہے کہ آپ کا طریقہ غلط ہے. آپ نے فیل ضرور کروانا ہے کہ آپ کو اپنی انسلٹ فیل ہوتی ہے, آپ بھی انسان ہیں, آپ کو بھی اچھا نہیں لگتا. کچھ خواتین ہر چیز کو برداشت کر لیتی ہیں, ایون ان کے ہسبینڈس ان کو ماریں گے پیٹیں گے بھی تو وہ بھی اس پر چپ بیٹھی رہی. دیکھیں اس طرح اگر آپ کریں گی تو اس سے اگلا زیادہ ہی کرے گا. نیکسٹ ٹائم تو کبھی بھی آپ نے کوئی غلط چیز برداشت نہیں کرنی. صبر کرنا اور بات ہوتی ہے, لیکن اسلام میں ہمیں ظلم اور زیادتی برداشت کرنے کو تو نہیں کہا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اپنے حق کے لیے کس طرح سٹینڈ لینا ہے, کیونکہ اگر آپ اپنی سیلف رسپیکٹ کی پرواہ نہیں کریں گے تو اگلا بھی آپ کی پرواہ نہیں کرے گا. پہلے خود اپنی رسپیکٹ کریں اور دوسرے کو بھی رسپیکٹ دیں. ایسا نہیں کہ ہر چیز اپنے لیے ہی دیکھنی, کبھی دوسرے کی اینک سے بھی دیکھیں اور فیل کریں کہ کیا آپ بھی اس بندے کو اتنی ہی رسپیکٹ دے رہے ہیں جتنی آپ کو دینی چاہیے. ایک اور چیز جس کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے خواتین میں وہ ہے گریٹیٹیوڈ. ویسے تو انسان ہے ہی ناشکرا, لیکن خواتین اس چیز کی وجہ سے اپنا بہت سا نقصان کرتی ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنے آس پاس اپنی فیملی میں کچھ خواتین ایسی ہوتی ہیں جو پوری زندگی شکوہ شکایت ہی کرتی رہتی ہیں, گلے کرتی رہتی ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج سے 10-20 سال پہلے بھی یہی کرتی تھیں اور آج بھی وہ یہی کرتی ہیں. کچھ خواتین ایسی بھی ہوتی ہیں جو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپریشیٹ کرتی ہیں, شکر کرتی ہیں اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اچھا ریلیشن بھی بناتی ہیں, اچھی زندگی بھی گزارتی ہیں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بھی یہی کہا ہے کہ شکر کرو گے تو میں اور دوں گا. تو اس چیز کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں. کسی بھی چھوٹی سی معمولی سی چیز پر بھی اللہ کا شکر ادا کر لیا کریں. یہ کہنے کی بات نہیں ہے لیکن یہ فیل کرنے کی بات ہے. تو اپنے ہسبینڈس کو بھی فیل کروایا کریں کہ آپ ان کے ساتھ ہیپی ہیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپریشیٹ کیا کریں. کوئی چھوٹا سا گفٹ بھی آپ کے ہسبینڈ اگر آپ کو دیتے ہیں, معمولی سی بھی کوئی چیز دیں تو اس کو بھی بڑا سمجھیں اور بڑا سمجھ کر خوش رہا کریں. کیونکہ وہ عورتیں جو منہ بنا کے گھومتی رہتی ہیں وہ ہسبینڈ کو بالکل اچھی نہیں لگتی اور وہ سوچتی ہیں کہ اس کا تو کام ہی یہی ہے, یہ تو کبھی خوش ہو ہی نہیں سکتی, کوئی فائدہ نہیں اس کے لیے کچھ بھی کرنے کا. جب آپ چھوٹی سی بات پر بھی خوش ہوں گی نا تو اس چھوٹی سی عادت کی وجہ سے بھی بہت زیادہ چینج آئے گا آپ کی لائف میں. آپ کے ہسبینڈ کو بھی اس سے ایک انرجی ملے گی. جیسے فیول مل رہا ہوتا ہے نا, ویسے فیول کا کام کرتا ہے یہ گریٹیٹیوڈ جو ہے. آپ یہ چھوٹی چھوٹی سی ایفرٹ کر لیں, آپ کو بہت چینج لگے گی اپنی لائف میں. بس شرط یہ ہے کہ جو بھی کرنا ہے دل سے کرنا ہے اور کرنا بھی چاہیے, کیونکہ لائف کے لیے ہم ایفرٹ تو کرتے ہیں نا, اس کو اچھا بنانے کے لیے, اس کو خوبصورت بنانے کے لیے. جڑے رہیں امن کورس کے ساتھ. اسی طرح کی اور خوبصورت ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں.